लाट बिल्कुल वक्त करा फलानी वक्त मुझ पे फलानी वक्त वही उम्मकुम अखाकुम तुम ने यह कारी मगज जिता तुम वही और कोठे उमन जी इमाम को मात कुरान बल चाहते तुम याद दो का मात किया मोहम्मद कौमी मोहम्मद को नजमा कमीस हो अगर ठीक न हो तो जनाबती महली तो बोल रहा था ये कौम ने पेगोर वाल को वो अला तो ना इस्तकारी कुम दाखल कारी को बर्दका शर्म उमन दर्दी इमाम भी कदी मुख्तदिया में बदकारी कर वही माल दी चंदा फश्तर कमीसन माल कमीस वापस फमा फरीब फरी बिजाल पयोल नूर लग बदी खमीस के खुश आ दी वक्त बनूर खलक नादार बना जामो तो बेजरत तो गुर्बत जमाना हुआ खुदा इमाम और जनाना पे गौर उमर को चंदे वाला का कमीसी वाला वागस्त आगे थे चाना रवा देना मालूम छोड़ा कि दो उजत और दसिले पमेज के कमरे दा फर्क दे जरिए से वक्तों के बाद उजत बमा नहीं और खिलत के कमरे दा बन गई नबी अस्सलाम से चगा साबिर आ गए वर्तवेल चीजें दखोम इमामा जमा नजर कमजोर शवे दे कल नमाज कौम बमेज के सैलाब राशि कल नूर मासर हशरात कमी तराशा दमादे के उजैब के ममुंजू की तबरुकन बाद जुमात कमा और मुंद कोर खलक बब के मुंद नबे साम और तराग चराग है वज़ेरा तौक़ है अज़ै व तौक़ बोलते मुंजू को दो खुराक तैयार करो आगा खुराक के बड़े खजीरे चोर तो यार भाई की अगर तैयार करो हजूर इस्लाम दा इनकार कर तो खुद दीन मसले लड़ा गले मामूल में दर सको जगह निदा खजीना न करो हजूर दागे ने इनकार चकम दे दाने दे करे इन्हें मालूम छोड़ा कि दो उज्जत और दसीले पमेज के फर्क दे उज्जत बजनी जैनों की नाजायजी और सिलत चकम देदा बजे बाकी दे इस्तिशफाद पारा उज्जत तुम जायजी ताइनो सर को दाम जायजी दादे दो हदीसों ने दाम मालूम रंग बद समझदार लोग की क्या बने में मकान जोड़ो या मकान तबदल या बस मुश्किल मरीज को अगी बराल के मुंह बुखारी खत्म हो न बुखारी खत्म की बदी कहो नासरी पर 50 रुपए दाखिल 50 रुपए में मदरसा की दाखिल के 50 रुपयों में लडवान में होती ना ख्वागो चीजों दा में वापस खत में बुखारी में पशपेतक कसान को नी मनी मपारा में वेला नो तालिबान माने लडवान में तकसीम उस दगम दे इस्तिशफाद पा रहा हो याद मुकदमे द हल द पा रहा हो याद मकान नी और दो द पा रहा हो याद मरीज द शफा द पा रहा हो दा तरीका आमा दागी द आम तरीका देव जना दी सूरत था सूरत रुक़या दा द दम सूरत दी तो सूरत तो शफाम हुई जो कहा कि राली दी फातुल किता शफा मिन कुल्ल दाइन हिफारत हर मरद दी सूरत तो सूरह शाफियों शाफिया माना शफावर को उनकी शफा को अल्लाह वर की खुदा सबब द शफा है सबब तो निस्बत तक कतबल कलमो कलम निकलो कर एक कलम बिन गर गरीब लालीस थी दरमियान इसमें 21 एक खलमा कताल लला को मिजलाल दर कर दे तो दिखादो को तो पमंद की अनपढ़ लेवर के निशली कर दलतवी का तबल कलम कलम निकल अशाब से अफजर कबीरा कर रहे मन राशि जवान को वरकूट की लड़ा बूढ़ा का जवान लड़ा तेरी दिल सबागान बेगा का बूढ़ा कौलो जवान और अल्लाह कही खुदा निस्बत सबब तदे जमानी तदे दगा से असबाब तनिस्बत की कपदी नबी साहब तदाफिल बलाए वल वबा दरुजदा को ने के कम लोग जुर्म लो इदा शिरक दे दे माते जदा सुके गम मुशरिकानी के चादा निकले गम मुशरिक दे कच्चा खतौर के गम मुशरिक दा पूरी दुनिया मुशरिकानी हजूर सबब दफे द बला तो कुफना लो बलाते दा पसदा फटवा नबी साहब पर बरकत दा फट द दीव जना दा निस्बत असबाब तदा शाय जायद लेकिन दी सूरत तो सूरह शाफिया हुई ये तो सूरह काफिया हुई जिसका काफिया माना किफायत कौन की
دام کافی ده په مضامینو د قرآن باندې کافی ته کافی اولی وی دا کافی ده په مسائلو د نحو باندې شافی ته شافی اولی وی دا سبب د شفا د مسائلو د سر کافیہ کافی سباقی درد سر شافیہ شافی سباقی درد سر کافیہ کافی دا نور درد سر دے شافی شافی دا پسر کے نور درد سر دیتا سورہ وافیہ ہوئی وافیہ مانا سورہ کون کی دام پورا کون کی دا پا مضامین دا قرآن بانی دا قرآن سمرا مضامین چکم دی آپ دی کی ذکر دی کا وعد دے کا وعید دے کا مقبولین دی کا مردودین دی کا رحمت دے کا زحمت دے کا فروعات دی کا عقائد دی طول پا دی کی ذکر دنیا دا کا آخرت دی طول پا دی کی ذکر دی یہ تصور وافیہ ہوئی لأننا وافیت بمضامین القرآن دا دا قرآن پا مضامین بانی وفاقون کے دے لکہ دی تصور وافیہ چکم ہوئی دا دیر والد نمونو دلالت کی پا عظمت دا مسمع با کہ دی مسمع چکم دا نام با عظمت دا سنگا چی دا نمونے گن دی دا دی دلیل دے کہ دی مسمع چکم دا نو دا با عظمت دا دا دی سورہ فاتحی سنمونہ شو اور دا داغی چکم دے سے تشریف وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دا سورت شروع شو مخی دلی نمونہ معلوم شوی دی خود دی مشہور نوم سورت الفاتحہ دی زکدی سر فتحہ دا قرآن رالا او دا قرآن پاک دی باچش و دا قرآن خطبہ شو سنگچ کتابونو کے اول کے خطبہ ذکر کی کل اغا خطبہ الحاقیوی او کل ابتدائیوی کو پلیکلو کے دوارا مخی لکلے کل کتاب جوڑ شی نو اغینا رستو بیا خطبہ سر کیوں لکی کل دوارا خطبہ لکے اور پسید کتاب سلسلہ شروع دا طریقہ دا کہ کم خطبہ کی برات الاستحلالی یہ دا سے الفاظی کے مشعر پا مقصود دا کتاب باندے اور پا مضامین دا دی کتاب باندے نو اغی برات الاستحلال ہوئی براعت مانا پاسل کے تفوق دے پورتوال دے برع فلان علی قرانی لانے پخپل حمزول بانی اچت قال الشارح البارع ویلی دی شارح جغعا اچت پعلم او استحلال مانا اصل کے طلب دا حلال دے خدا چکم وقت کی د میاش کتن کے میاش اوینی نو دیوی الہلال واللہ میاش تا قسم منی یا الہلال واللہ رأیت الہلال واللہ میاش مولی دا قسم منی سنگ چیزا میاش لدن کے پا
اول د میاش د لیدو کې د اعلانو کې چې ما میاشو لیدا دغه سي دغه کتاب دا ابتدایي دیباچه او سرنامه او خطبه دا مشعری په مقاصد د دې کتاب باندې په مقاصد د دې فن باندې ابتداءً ذکا دې تبرات الاستحلال وای د معنا لغوي او د معنا اصطلاحي میں مناسبت پیدا شي معنا اصطلاحي منقول د معنا لغوینا معنا لغوي منقول عنه وی او د منقول او د منقول عنه میں کې خامخا مناسبت چې کم دی داوی نو دا فاتحة الكتاب چې کوم دا دې سره د کتاب فتح وشو کولاو شو کتاب شروع شو دا په اتباع د حال جوی سره باندې صورت ده او به اعتبار نزول دې پنځم صورت ده سورہ مدثر نه دې رستو نازل شوه ده هغه څلورم صورت او دا پنځم صورت ده خدا طریقه دا چې دا کم صورتونه مکی وي پای کې عموما د اصلاح د عقاید ذکر ځکه دا خلق د توحید سره واقف نو دی بویل اجعل الهه الها واحده ان هذا لشيء عجاب ګڼ خدای نه راته یو خدای کدا مجيبه خبره د رسالت سره دی واقف نو فقالوا ابشر يهدوننا منتب بشر هدایت کی فانکر رسالت میں انکار کو فکفروا کافران د باس بعد الموت سره دی چې کوم نو آشنا نو دی اذا كنا عظام رفاتا لا في خلق جديد چمغری زری زشو خوري شو ډکی شو منتب بیا خلق جدید راځي هاي هات لما توعدون دا ډیره لري خبره دادا نشي کې دا ذکر په مکی سورتونو کې عموما دغه ذکر کیږي د توحید د رسالت د قیامت د جزا سزا د باس بعد الموت د دې ذکر او د سوره فاتحه چې کوم دا مکی دا ځینو علماوی دا دو ځله نازل شوی دا یو ځل قبل الهجرت یو ځل بعد الهجرت نو په یو معنا مکیوم شو په بل معنا مدنیوم شو اوس په دې سوره فاتحه کې د قران پاک څومره مضامین چې کوم دي نو هغه په دې کې ضمناً اجمالاً دا ذکر ذکر چې الله دی بندگانو ته طریقه خې د سوال اذا سألتموني واذا دعوتموني فقولوا الحمد لله رب العالمين کلمانه سوال کوي نو اول تاسو ثنا وای زما الحمد رب العالمین وای او د دې شروع چې وشولا نو په بسم الله الرحمن الرحیم باندې ذکر شروع د قران پاک یا شروع د سورت دا شروع دا په یو متبرک شي کې او کمر امر کی زیبالی داغی شروع په بسم الله نشي نو هغه کې برکت بیا کم دیو جنا سیوا د سوره براءت نه ہر صورت پہ ابتدا کے بسم اللہ ذکر کی پدی بسم اللہ کی احناف داوی چې دا جز د قرآن نه دا جز د هر صورت نه دا او شوافی وی چې دا جز د قرآن نوم دا جز د هر صورت نوم دا دیو جنا شوافی په جهری منځ کې جهر په بسم الله وای
دام د نور آیاتونو په شان د قران یو حصہ شو د دې صورت یو حصہ شو. اوس مکه معظمه کې مدینه منوره کې جهر بالتسمیه غي نه کوي. حنابلة دي په جده کې امام چې دی هغه شافعي مذهب دی نو باقاعده بسم الله الرحمن الرحیم فاتحی پسر کوم وي چې بیا صورت شروع کی بیا مو بسم الله الرحمن الرحیم. او احناف وي چې دا جز د قران نه دا جز د هر صورت نه نه راوشي د پار د فصل په مابین صورتینو د دو صورت فرق به علم معلومیده چې بسم الله بنازل شو په تبه چې دا صورت ختم شو او بل صورت چې کم دینو دا شروع کی. خدای اختلاف په هغه بسم الله کې نه دي چې کوم سورې نمل کې ده. آپ اتفاق جز د قرآن نه ده. انه من سلیمان و انه بسم الله الرحمن الرحیم وغه پورا آیات هم نه ده هغه صحیح د آیات دیو جن احناف چې کوم دې په تسمیه باندې جهر نه وي بسم الله بوم پرو اعوذ بالله بوم پرو آمین بوم پرو. باقی د بسم الله الرحمن الرحیم هغه متعلق چې کوم دی نو هغه محذوف دی او مؤخر دی. د باو د الله پمنځ کې اسم فاصل ذکر شو دې د پارا چې التباس د قسم سره را نشي چې بالله الرحمن الرحیم وای نو التباس د قسم سره را دي نو د با او د الله پمنځ کې اسم فاصل راغی. بسم الله الرحمن الرحیم ابتدئو خاص پنوم د الله ہس اللہ کی رحمان و رحیم دے ابتدئو شروع کوم زو دلتا د متعلق رویستے ش مقدر د پار د ایجاز ذکر بلاغت کی بتا سویلی چی طرق د تعبیر د مقصود شپک درے مقبول و درے مردود. مقبول ایجاز اتناب مساوات مردود حشوہ تطویل اخلال دا درے طریقی مقبولی دے درے مردودی. اس ایجاز اداد مقصود دا پا اقل دا متعارف الاوسات سر اوسات الناس خلق کی کم پر مقصد کارکی داغینا پا کم الفاظ بانی تخ کارکی او مقصد و مغی دیتا ایجاز ہو. او اتناب اداد مقصود دا پاکسر دا متعارف الاوسات بانی خلی فائدتین اغزیاتت کی او فائدہی او مساوات اداد مقصود دا مسید متعارف الاوسات سر دا غدری طریقی مقبولی. اس پا دی ایجاز کی بیا تقسیم دے ایجاد بالحذف دی ایجاد بالقصر دی. ایجاد بالحذف دیتا ہوئی چاہیے کہ حذف راغلے ایجاد بالقصر اسی کلمہ او جملہ کوتا ہے دبلی پر نسبت سے حذف پکی نہیں دلتا پدی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی با ایجاد بالحذف رائی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتدئو دا اگد دے بسم اللہ الرحمن بید ابتدئونا دا موجز کلام دے مختصر کلام دے. اس پہ ایجاد بالحذف کے دا طریقہ دے چیو بغواری قرینہ دا نفس محذوف کیا حذف ولی دلتا دے بل بقرینہ غواری دا تعین دا محذوف کیا محذوف دلتا کم معین دے. دا حذف دا پارا قرینہ خظاہر ہے کہ دا با جار دے ما بعدی مجرور دے اور جاری مجرور متعلق غواری متعلق لفظ نہیں معلوم ہے کہ مقدر دے ہر چقنہ دا تعین دا محذوف دا اگر شروع فیل دا یو سڑی جو خوراک کی بسم اللہ الرحمن مانا بسم اللہ الرحمن آکلو کسکا کی بسم اللہ اشربو
का क़िरात ली बिस्मिल्लाह अक़रऊ के इब्तिदार बिस्मिल्लाह अब्तदिऊ दा शुरू फिल फेल च कमदा दा क़रीना दा पारा ताइन दा महफूज दी वजना च दा मुकाम दा क़िरात ते दरी मुतालक बरोबासी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अक़रऊ मुअख़्ख़र वलिशो द पार द इफादी द तख़सीस और द हसर जिक्र ताख़ीर द महक़ तक़दीम और तक़दीम महक़ ताख़ीर दा फ़ैद की हसर और इख़्तिसास लक इय्याका नअबुदु माना नअबुदुका वला नअबुदु गैरका ता बंदगी को दबल जाने को हसर खुदी तो इस तख़सीस थे तो मज़कूर पूरे नफ़ द गैर मज़कूर नुदल तमाना दाशा कि बिस्मिल्लाह ला बिस्मि गैर मिनल आलिहतिल बातिलति अब्तदिऊ खास पनूम दा अल्लाह न पनूम दा गैर दा अल्लाह दा आलिह बातिलौना अब्तदिऊ द शुरू को दागा कसर क़ल्ब की वर्तवई उलमा द बलागत दा आगश देखो कसर क़ल्ब की नफी द मुखातब द मुनकिर अगल शुरू को नमूद अलाद मनात उज़ाब खोला न मुवाहिद अल्लाह तालिमन बिस्मिल्लाह नाजिल कड़ा चित शुरू द खुलू कानू को पनुम दे लाहे हक बानी न पनुम द आलिह बातिल बानी हसर खूम ब्या दरे किस्म दे कसर तईन दे कसर फराद दे कसर क़ल्ब दे दे के अमाना द कसर क़द्र आदना अल्लाह चुकुम दे दाखो इसमें ज़ात दे कि मुस्तजमे दे तूल सिफात कमालिया लरा और दे के हकीकत की दादाओ माल बुरहान शो शुरू खास पनुम दा अल्लाह तुम बोली रकदे मुस्तजमे दे तूल सिफात कमालिया लरा और चिदिशा शानदाई न शुरू दा पनुम की न शुरू दा अल्लाह पनुम की सुगरा कुबरा की दूर उस अल्लाह इस मिजात उदय मुकद्दम रहमान और रहीम अस्माए सिफत ये दी सिफत रुस्ल मौसूफ नहीं नोगै ज़कर रुस्ल ब्या पर रहमान और रहीम की रहमान मुकदम को जिक्र अल्लाह रहमानियत आम दे रहमानियत दा अल्लाह रिज़्क़ रसानी दा दुनिया के काफिर मोमिन सालिह तालिह आलिम जाहिल टूल तरे एक करीमी के अस खजाने गैब गब्र तरसा वदी फखुरदारी दोस्तानरा को जाको नी महरूम तू की बा दुश्मनान नजर दारी रहमान कुम दे आम शो और रहीम चे दे खास ते दागे ताल्लुक आखिरत सर और आम आरफी द खास तासु दरो दे हैवान डील भी नहीं के इंसान हैवान डील भी नहीं फरस के हैवान दे बकर के हैवान दे गनम के हैवान दे और जिस्म चे दे जिस्म डील भी नहीं का हैवान जिस्म डील भी जिसम राम की ही उम्र मवारिद द तहक़्क़ुक़ दा गबज़ जाती ज़िक्र आम चे दे दा आरफी द खास तो रहमान मुक़द्दम शो और रहीम चे कम दे दाम वखर उसका रहमान दे उसका रहीम दे ददी मादा को दरहम और दरहमत न रहा रहमत हो रक़त क़ल्ब का अल्लाह खुदी न मुनज़्ज़ह दे उमराद पदे सर ददी लाजिमी माना दे कि फ़ाज़ा खैर का सूख पचारा हम की वक़्त खैर रसई करना नुदल तमानाद रहीम पदीमान अल्लाह के रसूल के मोमिनान तप आखिरत की और दुनिया के खैर रसी दूर ज़िक्र वही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अब्तदिऊ और चिदगा तकदीर व तरौ नबासी कि ज़ा सअलतुमूनी या दअउतुमूनी फ़क़ूलू अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन या बजा सुअल के दारा संग अल्लाह कलाम शुदी मतलब दा कि खुदा या का नबी या का नस्तईन
دا معنا خو فاسده ګرځي. دیو دا په حقیقت کې د بنده وینا شو چې الله بندګانو ته وایي چې ما نه سوال کوئ نو اول زما حمد و ثنا وایي. او دا عامه دعا دا قاعده ده چې مخکې حمد ویلي نبی اسلام په مخکې مانګودار کې دعا کول همون نه پس حمد الصلات نه وي. ایها المصلی عجلت مونتا خو تلوار وکړه چې کله دعا کوي د خدای ثنا وایا په ما درود وایا بیا دعا کوي. بل مانګودار چې موږ کو دعا کوله ثنا او حمد ویل لما ایها المصلی ادعو تجب مانګودار دعا کوه استا دعا به قبول شي. ثنا او درود خو نه رد کوي دای په توفیل باندې الله تعالی دعا قبول کوي. جنازه کې ګورا اول تکبیر کې ثنا ده دویم تکبیر نه پس درود دے دریم تکبیر نه پس بیا کوم دے دعا سلورم نه پس بیا سلام. اوس الله تعالی بندگانو ته طریقه کوي تعلیم ورته کوي. ذکر د دې علوم په نمونو کې سورۃ تعلیم المسألہ دراغه او دا سورۃ چې کوم دي د دې مرکزی مضمونی چې هغه ته د صورت موضوع وای هغه ته د صورت مقصد وای. د دې صورت موضوع چې کوم دا د دې مقصد چې کوم دی غدا چې دا خلاصه ده د قران پاک. د ټول قران خلاصه په سوره بقره کې ده. او د سوره بقره خلاصه بیا چې کوم دی نو په دې سوره فاتحه کې ذکر دا سوره فاتحه مشتمل ده په مضامینو د قران باندې ټول مده اجمالا. په قران کې د الله د صفات او د ذات د عقاید ذکر شته دې کې غراغه الحمدلله رب العالمین. په قران پاک کې د رزق رسانۍ د تربیت د رحم د آخرت د دې ذکر شته او په دې کې راغلی. په قران پاک کې د جزا او د سزا د قیامت ذکر شته مالک یوم الدین کې داوم راغلی. قران پاک کې د عبادت او ذکر شته منځ روزه د حج د زکات ته دایا کنابودو کې راغلی. قران پاک کې د استعانت طریقې شته مدد غختل یا کنستعین کی غرار. قرآن پاک کی وان هذا صراطی مستقیما نی غلار داغی ذکر پکشتین و پدی کے اتصال مستقیم کے دارا ہے. قرآن پاک کی د مقبولین ذکر شتے انبیاء علیہ السلام صدیقین شہداء صالحین اولیاء اللہ نو اللہ انت علیہم کا غیر علیہ. قرآن پاک د مردودین ذکر شته د فرعون د قارون د حامان د مشرکین د يهودو د نصاراو غیر مغضوب علیهم ولا الضالین کې غرال چې څومره د قرآن مضامینو اجمالاً په سوره فاتحه الکتاب کې غرال ذکر وی د قرآن پاک خلاصه په سوره بقره کې ده او د سوره بقره خلاصه چې کوم ده دا په فاتحه الکتاب کې او د فاتحه خلاصه دا په بسم الله الرحمن الرحیم. ذکر همانه دنیا له شامل شي رحیمیت اخرت شامل شي دنیا د آخرت خبر سنشته او د دې مدار بیا په بعد نو د دې مدخول رجا با عامل تشو او د با مدار په یو نقطه باندې ده په یو ټکی باندې ده نو دې کې دا رمز شو بی کان ما کانو بی یکون ما یکون چې سکړی دی ما کې سکو مغزو کو یا العلم نقطه بسيطه كسرها الجاهلون. علم یو بسيطه نقطه وا د ناپوه په وجان دی هغه ډیر شو دا یو رمز شو په دې کې یو نقطه شو. الحمد لله رب العالمین سسنا صفت چکم دی خاص تپارد اللہ
دا से अल्लाह की तरबियत कौन के द आलम दे द टूल आलमीन तरबियत के कम की अल्लाह है वो द हमद माना खुता से पेजंदली दा लुगत की सुदन तवई इस्तिलाह कोलस बिल जमील अल जमील अल इख्तियारी सना बिल जमील दा पफेल जमील इख्तियारी कल इस्लाम बदी के इस्तिग़राक़ी शी मुद्दा सूर द मुजिब कुलिये ले गया नुमाना कुल्लु हमदिन मिन अल अज़ल इला अल अबद मिन अय हामिदिन बि अय लुग़तिन फी अय ज़मानिन फी अय मकानिन लिल्लाहि ताला हर हमद हर हामिद ना हर ज़माने की दा खास अल्लाह का जिक्र तालिबान के सवाल के कि अल्हम्दुलिल्लाह कलाम वाहिदा संग बदी शिपदी की तामीमात सलासा तफसी से वाहिदा हरी उद पार दवाल दलालत चौन तामीम द अहमद मालूमी की द इस्लाम कदा के इस्तिग़राक़ी पे तो जीवानी और तामीम द ज़मानी मालूमी की द जुमले इसमीना जुमले इसमें दलालत की पदवाम और पे इस्तेमरार खबर था तो दिल रखन जुमले इसमें दात पदवाम पर सुबह मानी कई अगला नाशीनो बल खाना का सिक्का ले लेकर वो खिला विलांडे अल्लाह ने खाना में व्यापार कर करे सवाल वारिद ने दे जवाब कैसे जरूरत मसला खुदाई कि जुमले में दलालत पर दुआओं को सुबह मदलूल के लाजिम है कि दे खा मखा मुतहक़क़ अस्समो तहतना पस दलालत की अस्समो तहतना पर तहक़ीक़ भी करना आसमान जमीन दलान दे मदलूल शो मुतहक़क़ दे न दे अल अर्द फौकना पस दलालत की फौक़ियत मुतहक़क़ न दे दा लाजिम है कि तुम शे मदलूल दे खा मखा मुतहक़क़ उस जुमले में दलालत का दुआम कई खुदलते मदलूल मुताक़ जेब के काबिलियत द दुआम द क़याम निश्ते कि दे हमेशा उलटे पक्पला हमेशा न दे नो क़याम बेसंगा हमेशा या खुद बेसंगा हमेशा देव जना कि दा वही कि दा मादूल दा उदूल से द पारक है तुम द दुआम द पारक है नो कि दवार जुमले इसमें ही नो अगर खुदलत पर दुआम पर सुवात वाली और दागे वजह दादा कि पर जुमले इसमें कि जुज़वल इसम आद इसम निस्बत तूल अज़मिनों तो बराबर है पर जुमले फेले कि जुज़वल फेली फेल बया माजी शर्त आलिया वखालिया ब इस्तिक़बाली देखो जुमले फेले दरात पर दुआ में सुबात न गई और जुमले इसमें चिकम दे दा दलालत पर दुआ में सुबात पानी गई वो पर मदलूल की दाल आदमी की दाद मुतहक़क़ योशे पर मदलूल में मुतहक़क़ हो अस्समा फौक़ना मदलूल में मुतहक़क़ हो योशे पर मदलूल भी और मुतहक़क़ बनी लेकिन अस्समा तहतना मदलूल दे मुतहक़क़ नहीं दाल आदमी अनदा कि कम मदलूल शी आदि खामखा मुतहक़क़ नुदा तख़सीस के मालूमी की दादला में जारानी शर्म तामिल की बमवेली अल्लाम लिल-इख्तिसास अल-जुल लिल-फरास लाम राजी द पारा दे इख्तिसास के मदखूल पल दा मुख्तस भी कर दी मा कबल पर मुख्तस कर दी अल-जुल लिल-फरास जिंद पारा दा अस्ते खरबाने सु दिन नाजी दल ते कलाम द पारा दे इख्तिसास शो फरस मुख्तस भी शो और जुल चिकम दे दौर पूरे मुख्तस खुदल तक इसमिजात मुख्तारक द पाद दलात कदीमानी की बारी ताला मुस्तहिक द हमद बे लिजाती ही बिजाती ही कदवारे सिफत जिक्र करें कि हम वो बनी कि जिदाद की सिफत को जब खास हमद भाई दो वजह ज़ात न बनी न दा दो वजह ज़ात नहीं बल पदी की इशारत थे
कि दा अल्हम्दुलिल्लाह जुमला दा क़ज़िया दा मअल बुरहान। अल्हम्दुलिल्लाह हमद अल्लाह लह वली लिकौन मुस्तजमल जमी सिफ़ातिल कमालियत व कुल्लु मिन शानिही कज़ा फल्हम्दुलिल्लाह दा दाउ मअल बुरहान का दी वजन अल्लाह इस मिजाज के मख के जिक्र वरपसी जिक्र कर रब्बिल आलमीन इसमें सिफत अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन दा सलूर अस्माए सिफतिया जिक्र कि मालूम है कि बारी ताला मुस्तहिक द हमद दे जातन वस्फन पे एतबार ज़ात और पे एतबार द वस्फ सरा द उलूहियत को जो मुस्तहिक द हमद दे द रुबूबियत को जो हम दे द रहमानियत को जो हम दे द रहीमियत को जो हम दे द मालिकियत को जो हम दे नुदे जामी द पार द इस्तिहकाक़ैन शो यो इस्तिहकाक़ ज़ाती दे और बिल इस्तिहकाक़ रसूल अलिफ लाम फसूर द मुजीब कुल्ली राजी मंतक़यान हुई इन्नल इंसान लफ़ी खुसरिन अलिफ लाम द पार द इस्तिग़राक़ द कोर पसे इस्तिस्ना से ही छोड़ा या चिकम दे अलिफ लाम द पार द आहद माऊद पदे सर हमद महबूबा मर्ज़ी द अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह हमद महबूबा मर्ज़ियात द अल्लाह लड़ पदी वक्त की दा क़ज़े चुकम दा जुज़िया शुरा खास हमद मुराद चो चिकम महबूब मर्ज़ी द अल्लाह ताला ने दा अल्लाह लड़ दे वक्त दा पे हुक्म द जुज़िया की या चुकम दे मुराद द हमद ना हमद मां दे कि अलिफ लाम द पार द आदिज़ीनी हमद मां ला लरने यो हमद द हमदुनु ना नुदे के ताइन नशद कुलियत और जुज़ियत न हुक्म द मुहमली के या कि जिनसी शी न जिनस हमद अल्लाह लरने नुदा पे हुक्म द तबई के शो लक कुल इंसान नौउन तबियत के इंसान के दे दा नौआ दा हर फर्द अफराद इंसान नौ आनदा नुदा सलूर और इहतिमाला दा पदी की जायज बाकी के नूर दे के इहतिमालात गोरे कि अल्हम्दुलिल्लाह दा जुमला खबरियशी या इंशाइयशी या खबर इंशा द्वारशी दर इहतिमाल दादरी के पसलूर को नसूस हो दो लफ्ज़ लगे अल्हम्दुलिल्लाह सर मकसूद इखबार द हमद नहीं जुमला खबरिया हुआ का मकसूद इतनी सर इंशा द हमद उस इंशा द हमद को इंशाइया शुना और द्वारे की नो लफ्ज़न खबरिया शुना मानन इंशाइया शुना तू जहातेन शुना अल्हम्दुलिल्लाह हमद साबित के खास अल्लाह लगा तो खलक नूर क्या हमदुन वही हमिद तो जैदन हमिद तो बकरन हमिद तो हामिदन दावेली वही दाम पर हकीकत के हमद अल्लाह ताला ने जमीउल हम्द यहमदुहु रिजालु लिरब्बिल आलमीन लहू कमालु सहमद के हामिदीन वाई दा पर हकीकत के रब्बुल आलमीन लरद चगा साहिब द कमाल दे कदे क्या इल्म सिफत पे इल्म चावर करे खुदैवर करे कदे क्या सखा सिफत के सखा चाप की पे का अल्लाह पैदा करे कब हुसन पर जमाली सिफत के दा चावर के अल्लाह वर करे दे द टूल हमदुन रज चिकम दा अल्लाह करा द टूल अफराद द हमद दा अल्लाह लरे हकीकता उपमाबेन द जिन्स और द इस्तिग़राक़ की मुलाज़मा दा कि जिस तहमद मुख्तस पाला पोरिशन अफराद मुख्तस करना कयो फर्द राशि बल क्या लरा मोहम्मद बपदे मंदाई के बल राशि दीव जना अल्हम्दुलिल्लाह के इस्तिग़राक़ी न सबूत कुल अफराद अहमद अल्लाह कसदन शो और जिन्स पे तबान रहा अच्छी जिनसी शी न जिन्स पे कसदन शो अफराद पे तबान रहा
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सना सिफत से दी खास अल्लाह लरदी कि परवरिंदा पालुम के तबियत कौन के द आलमीन दिलता आलमीन जमा रहा आलम को मासे अल्लाह तो मासे अल्लाह को टूल पर गिरा डल कर जमीयत तो ख्वास जरूरत न मालूमी दी की इशारत के तहद्दुद अनवा आलम आलम ने हैवानात दे आलम ने नबातात दे आलम ने जमादात दे आलम समावी दे आलम अरबी दे आलम बहरी दे आलम बर्री दे आलम फिजाई दे दा पसौन आलमून अली नुदा आगे ते इशारत से तादुद दानवा रब द आलमीन दे सुम्र अनवा द आलम की गंदी दागे तोलो अल्लाह ताला रब उस रब्बिल आलमीन सिफत अल्लाह ने जाहिर के खुदा सिफत मुजाफ दख्तल आमिल था दा खुद तकादा की जिदाद इजाफत लफ्जी शी अख मुफीद तारीफ देना खुदिल तदा अल्लाह ताला रुबूबियत आलमीन लरदा खास से पाल्ला को रब्बिल आलमीन डबल जा सिफत ने की दा सिफत खासद अल्लाह शो जिक्र अल्लाह मौसूफ से रब्बिल आलमीन दा दागे द पार चकम दे दा सिफत और बेआलमीन चकम दे दा जमद आलम दा दे तालम कोई लिखोनी आलमन अला वजूदिल्लाह दा मसनुआत चकम दी दा टूल दलाइल दी वजूद दा अल्लाह ताला दा वफी कुल्ल शैइन लहू आयतुन तदुल्लु अला अन्नहु वाहिदु हर चीज की अलामत अल्लाह दा खुदत पदी दलालत की तो खुदा वाहिद दा शरीक बर्ग दरख्तान सब दर नजरी होशियार हर वरकी दफ्तरी मारिफत किरदिगार दशनी उनी दागे हर पाना द अल्लाह द मारिफत के उलू दफ्तर दे दो ख्यार सड़ी पर नजर के द कमकल पर नजर के कमकल तक ढीर किसी के ढीर दलाइल वर्ता हुआ है आई पपत न पूरी अगर सदबाब हिकमत पेश नादान बिख्वानी आय दशबाजी चदर को कसल बाबद हिकमत कमकल तो उलूली नदर पगुल की बाजी के राशिकत लोग टोक है दियो जना दाद अगर चाद पारा दे चगा अकलमंदी दिख कुरान के लिए कौमी युक़िनून ये कौमी यतफक्करून ये कौमी यालमून अगर कौम न पारा यकीन लरून की आ कौम न पारा की फिक्रमंद कौमी आ कौम याक़िलून की अगीद अकल खाउंदानी कोई खलक अगीद पारा रुदासूर मसनुआत के कम दी दाद अल्लाह द वजूद अल्लाह द वहदानियत के कम दे दलील है चीज़ी खुद ब खुद चीज़ी नशुद है आहिन खुद ब खुद तेगी नशुद यो शे पखपला नशे कीगी यो उस पर पखपला न तेख कीगी खाम खालुआर बेवड़ी सरकई बे पसंदान बेगनी पसटक बेटकी पसवान बे तेरी अलबत तेल दूरी आगारा भी न देखे कि तपो दाल्ला दो दूध दाल्ला दो मुझसे दलील दे दुख पर चपरा तवा विदाई दलील दे विदाई सन दलील दे वेल गोरा अलबारत तदुल्लु अला अलबईर पच दलालत की पोख वाली वासाल अक़दाम अला अलमसीर आसार दखल दलालत की पतलू वाली देखा कदमी तो बपू जो बदेलार सुख्तली फस समाजात अबराजिन वल अर्दुजात फिजाजिन के फला तदुल्लाने अला लतीफ़िल खबीर अग आसमान के साहिब दलू बुरजुन ने अगल मक्का के साहिब द अर्त और तुलार ना दा बसंग दलाल पर लतीफ़ खबीर बानी न कही बल्कि खाम खाबे की दाग दलील गर्दो देना बाद वक्त द अमारात ना आसार नमशे मालूमी की गए हायतुल हैवान के वाक़े नकल करी रखे यो सड़ी ने उखलास के
तासु पशाने और पोई सड़ी ने तपोसु के चुप देला रुख नो तले और तेस्ताउख च कम दे नो आगा पयोस्तर का काना नो वे वो वे लके प्रेशविन में बोंडे नो वे वो वे तरी दले नो वे तरी दले वे बस पर दिलार बतली जितनी खबर नहीं नो अब वे दाखुम ताली दले दे दावे पे ऊपरा कि दावे पे उकला पेशनो वीता उखनेली ने वीता वी संगा वे गोरा उख चीजी नो वनी द्वाड़ा का द पयो गाड़ा खुराक करे को बला ने द पूछूं पयो सर गड़ूं दे पदे रोगा गाड़े खुराक करे पदे बले ने बल दे चितनु दाजमय ते चागजी दाजम कद्रजी दास दा जे को ते कड़े उदा का पल से नो द पूछूं दा पमंड तले पदमा द मंदले उख च पची कई नो द लके दलांदी ओय और आपी अच्छे लके नी नो ब्या पजमा रापी ओ ची जमा जमा प्रतिविदा पची द पूछूं च दा बोंडे हमारा तो बानी मालूम कला हुकूमत द जदों खलास केरा ठीक द पालामू बारिशे वेले दे शे पालामू पे द हदीस के आगे नहीं उनजुरू फी आलाइल्लाह वला तंजुरू फी जातिल्लाह अल्लाह पर ज़ात की नजर मत कवे द अल्लाह पर आलाओ की नजर कवे आसार की नजर कवे द आसार न बता सुद दा मालूमी की वजूद द मुअस्सिर च कम दे दा बकवार देव जनावी द अल्लाह द वहदानियत मसला द अल्लाह द वजूद मसला द अकली मसला लो लम यबसिल्लाहु रसूलन व लिमन किताबन लवजब अलन्नास मा फाल्क बअकुलिहिम का खुदा पैगंबरान नवे ले गले बिल फरज किताब नवे नाजिल करे नो प खल्क बान मारिफत खालिक ताकुल नो बाने वाजी गर अंबिया हम नामदी ने शरअ बूदी दर जहान बर खल्क हम वाजिब शुदी ईमान ब खालिक मुक्तदिर तो फतुन्नसाए मुला उम्दा मसला जिक्र करे दा का पैगंबरान खुदा नवे ले गले किताबों ने नवे नाजिल करे तो प खल्क ब ईमान प खालिक मुक्तदिर बाने वाजी जान तबे कतलियू जहान तबे कतलियू आसमान और मकी तबे कतलियू जिकद इंसान द वजूद च कम दे दादे आलमी सगीर खुपदे के आलमी कबीर नक्शा मौजूद वला तहसबन अन्नक जिर्मुन सगीरुन वफीकन तवल आलमुल अकबरू दा गुमान मको जितवर कोटी जुसाइमा पता के लो आलम ननवते दे इंसान पर बदन के गोरा द आसमान नमूनशते दजम के नमूना च कम दे दाशते द वरेज नमूना पकिश्ते द बारान नमूना पकिश्ते द नोरे द स्पोगमय नमूना पकिश्ते दस्तूर नमूना पकिश्ते दरियाबुन नमूना पकिश्ते द चिनू नमूना पकिश्ते द गुरुन नमूना पकिश्ते शाड़िम जकी और वहुआलम जकी पकिश्ते शाखदार वनी बेशाख वनी दा पकिश्ते द टूल आलमी कबीर नक्शा चिदा द इंसान को बदन के मौजूद जिक्र अल्लाह दे दासमान में किस रोज़े कड़े दे और फिर समारकुमा तुअदून और फिर अर्द आयतुल लिलमुक़िनीन और फी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून आसमान तो गोरे ज़मीन तो गोरे जान तो गोरे जहान तो गोरे दे ठोलू नमूने पके मौजूद तशरीहुल अब्दान वाले चिड़िए की दी मुस्तकिल ज़ख़ीम किताबों न करी दी कि दे इंसान द बदन तशरीह दा अंदामुन की सड़े च खपश दानफ दी रूह ता मुतवज्जी शिंदे ने रुखड़ा पोते द खपकान पोते नो पोरता सर तौरसी नो गीन वरिज न बारान जूश न दर दर पस्तर गुबानी उखरा रवानी न बारान नमूना पकेराला द आसमान पकेराला न वरियज पकेराला दा जब चुकुम दा देखे नम पैदा की खिना दा पके पा अंदाजो उबई पके कडीरी शिव मुकरी तगनी शुकोले साथ पर साथ ब्यालाड़ी तो की अकूल चेशी में ब्याव उबरा उड़े खबर की गुट और पसिक
دی के पांदाजा नम पैदा की दा यो कीना दा ओछी कीना पगेंटो बसड़े लगियाई जब गोरे स्टडी की गुंगा पस्ता वखदा कमजल दियो को नुस्टड़े बे चापी बगवाड़ी कपलासु दे कारो को नु लास चापी कोल गवाड़ी तो दजे भी चापी छत जाने लगे दा चापे ता मुहताज नदा दा नस्टड़े की बस ऑटोमेटिक मशीन दे पमखा लगिया दे बस दिमाग ना दड़न खबरी रोजी और पजब बाने बाहर तरह नु द इंसान बदन चुकुम दे के द ठोल आलम नमूना मौजूद दे तली तगोर सफाज मकदा दादा अल्लाह निजाम दे दल ते यो फुटे वख्तों नहीं कला पदी वख्ते नो बदनायान खो पदीम स्टडी के सरूनु न स्टडी दी ब्या बेला सुनो वलम के कम ने नो खरे दखपो पतरो बानी वख्त निष्ठा आगा शाड़ में की दी वोची दल ते की दे वख्त दे दाम गुरा पांदाजे दी लुई घूम न गोए दा से पक्पल निजाम बराबर कदा लुई दे वो बस ने मबिया शादो जोड़ी दला तोल बपो वख्तों के फोटो बस द सर वक्त लुईगी द गिरी लुईगी ब्रीत लुईगी खुदा वक्त पे अंदाजा दी बस नो पदी के दगा नमूने के कमरा ले दिला सुना त कंडोलम जोड़ले को बस की द्वाड़ा लपियो जाएगा बस से वो बलवर कुटी लपियो बोर का दिन रसेम जोड़ो लेशी गे पोगा कीदा ला सुनते न ताओ बस रसाई शुला कद शपे दी गल न लास ताओ को बस अपलारुम ने शिखला से देखे ते तिला से उजल ताओ के बस आऊ दे ताड़ा बस द कोता को द तबरकार क्यों मगस्ते यो सुख दे जाम बाने वर का न सड़े बसर नगु न प्रियो नो दे इंसान पर बदन की थोड़ा नमूना मौजूद ज़िक्र इदा गुमान को जज़ा आलमी सगीरी मां वफी कंत वल आलमुल अकबरू पता के लो आलम जो कंदे दुदा मुंतवी दे करना पट पट प्रूफ ज़ाहिर बुरहान अल्लाह मुस्तहिक़ुन लिसिफ़ातिल कमाल कुल शानु फलमनु बैनिल बराहीन अला सुगरा वल कुबरा तुमरा मड़ने दा अडर है माता पर सुगरा दलाल बयान का पर कुबरा दलाल बयान दारुल तहकीक ले बात चीज पर सुगरा दलाल अगर बबिया सुगरा कुबरा ही नगेल बबिया नूर दलाल गवाड़ी कुबरा पानी बम दलील पे मां बबिया सुगरा कुबरा ही ब्या दलील गवाड़ी ना खु तसलसल राशि तसलसल बातिल ले हस्ता सवाल मुसलिम तसलसल लड़ा देम बातिल और चिदे देम बातिल कि मंजूम में बातिल खुलाजिम बातिल आओ कोई मतलब आगे खुदर तवज्जो मा हुए लकन रसूल बंदा अल्लाह चकुम दे मुस्तजमे सी सिफात कमालियों ला दे राज़िक दे कना खालिक दे कना समीओ बसीर दे कना दाटुल सिफात कमालिये दी दे सुगरा दलील और हमद अगर क्या देखी क्या मुस्तहिक़ द सिफात कमालियो दा खु बदी खबर दा सुगरा च कम दे खु मतवीले बदील इंताज दीन दा मालूम शला कि सोच सना सिफत टूल की दी दा खास तपार दा अल्लाह दी दा से अल्लाह रब्बिल आलमीन कि अगर परवरिंदा दे पालून के दे लटोल आलम उस द तरबियत तपारा मरातिब दी यो तरबियत ते दवर कोटवाली अगर तरबियत मोर की दिल तो मल्ला द मोर पर जरिया तरबियत की दवर कोटी शीर ख्वारी पल दरिया दशी पूरा कोले न द मोर पर तरबियत से ब्याज कल लगलूशी न सड़ी तो बखलाक तो खोल पकारी न ब्याद प्लार पर तरबियत की राशि कोई द प्लार द तरबियत द मोर द तरबियत फर्क है मोर च द मां बच्ची की जामी हुआ उससे खुराक हो के
آرام خوبیو کې اکو استاد ولې چې سپیړه ورکی وای د خدای لاس پرې باسي کوي والی مزه بیا سبا لارې وای استاد چې بس غوخي زمونږ دی اډو کې زمونږ دی غوخي استاد ته پوښو کار دی واخله اب بادشاہ نے چا تپوس کو وزیر نا وی د مور نازولی کم دی د مور رټلی کم ورته په کورسو خلق ناسو خو ودا د مور رټلی دی مور رټل نو بس لاړ خپل کار شروع ک د مور نازولی غلی کې بس خجامه غونډه خوراک کا او بس نور سمکا بس دغه سپاج په شام باندې موګه وتراړو دي مزدوري چې کم دی دا نو دا الله تعالی تربیت د ورکوټیو کوي الله تعالی تربیت چې کوم دی نو دو ځوانانو کوي او د بوډاګانو دیو سورہ ناس کې قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس دریز الناس ناس راغلی سو خدا محمول په تاکید وای بعض مفسرین وای چې دا درې مرتبو ته اشاره ده اول ناس مرتبه طفلیت تا دی کې تربیت ته محتاج دی تربیت مور پلار کوي بیا ځوان شي نو بیا په ځوانۍ کې جګړې مګړې پیښیږي نو حکومت ته مراجعات کی بادشاہ تا افسر تنو ملک الناس د ځوانانو بادشاہ بیا ورپسې بوډا شي نو بیا توجه آخرت ته پیدا شي عبادت ته پیدا شي او خواب په جماعتونو کې د ټکرو کوزي وي انو چې سړی به بوډا شو پستر کو مازورو نام صاحب سره نو کوزي له بیٹا سوار نو بس غړای بیا غځې د کوزي نو کو نو خلق به چې د کوزو د ماتول شي بیا جماعت ته راځي اته جماعت ته نه راځي نو خدای د ځوانانو د بوډاګانو د ورکوټو د ټولو تربیت کوي نو دی وخت دا محمول په تاسیس باندې چې کوم دی داش اوس ما درته ویل چې د دې سورتونو دا خلاصه چې بیانی یا موضوع بیانی یا مقصد بیانی دا په دین کې نوې کار نه دی چې خلق وي دا خو بدعت په قران کې وي دا خلاصې بګې د کمیرالي او دا موضوعات بګې د کمیرالل او دا ربطونه بګې د کم دی نه رالل حضرت عمر سے یو مجلس شورا جوړ کړو خو مجلس شورا مجلس شوروانو هغه کې افاضل اکابر صحابه وو په هغه صحابه په ارکان شورا کې عبد الله بن عباس سے بوم دکینو ابن عباس سے کوم دی دا د عمر نه ډیر کم نبی سم دنیا نه سفر کو دی د سور رسول کار ځینې صحابو دلته ګیلو کلا چې د دومره خو زموږ زامن دي دې ته کشر مشرانو کې کېنه عمر سے دی وخت غږ نو کو بیا وخت کې جمع سورہ نصر وتو اذا جاء نصر الله سورۃ ولستو دې کې ست اشاره نو حضرت عمر سے تپوسو کو سورہ نصر کے ست اشارت تے چاول خوشخبری دا نصرت دا اللہ اسلام کے ڈل ڈل خلق داخلی ڈل دی چاہے خدای و رسول عالم دے ابن عباس ابن تپوسو آغو تے دی کی اشارت قرب اجل دا نبی علیہ السلام کہ دو حضور ٹنیز دیکھو ذکر کہ اللہ حضور لے گلے دا دین دا تکمیل دا پارو دین پورا شو معلومی کہ حضور دنیا نہ بسفر کی حضرت عمر سے بول کے ہا کزارا ای زمام دارا ہے مال منها الا ما تعلمون نیم عالم دا یزور مغتب عالم ادیت بهذا قدم علیکم بدیز تاسو دوان نمخ کوما کہ دکی د قرآنی علوم و مہارت ته پدې
ذکر ابن عباس سے سرد کم عمرائنا تحبر الامت و ترجمان القرآن بانی مشہور صحابوں داغی وجہ داوا یوخ پہ ابن عباس سے کہ ادب الدین کلہ ادب دین طول ادب را روا دے بدروازے کی الاڑو کا بے احبار نبا علم زدکو آواز بین کور بین ٹکو چا براؤو تو خپا بشو یا ابن عمی رسول اللہ نہ دیتنی حضور کا کازوی ما تر آواز بلی نکو تا تکلیف ملاو شو دبو طویل العالم فی قومی کا نبی فی امتی عالم پس تعلیم کی اور دا تبلیغ کے پائے مقام دا پیغمبر اللہ دا پیغمبر پر نسبت کی داویلی دی ان یندانکم وراء الحجرات اکسم لا یعقلون قوم خلق حجر تا ناری ہوئی دا نپوئی عراب راغلیو باندے چان یا محمد اخرج لینا مترونا ولو انم صبروا حتی تخرج لیہم لکان خیر اللہم کدی صبر کو لکھ تو پخفل معمول لاوت اندہ بدیل بہتر ز صبر کوم چې تخفل معمول باندې رو یو خود کې ادب بلکې کوم دے د سره حضور دعا شامل یو وخت حضور حاجت ته پاره وتلو او بور تدیخ وی دا ډډ ته ولاړو دا چې ابن عباس سینې سره جوخ الله مال تعالی فقه فی الدین خدای دې ته تفسیر د قران وکړي او دې فقيه وګرځي نبی اسلام دعا خو الله قبولا بس اغا تو قرآن لوی چکم دے ترجمان شو او حبر الامت شو دا نبی اسلام دعا او ادب دا دس جنو دسرا دقا فوجبانی دے چکم دے نو کامیاب دا حبریت وجد ترجمانیت دا قرآن وجہ دقا ابن مسعود سے بتوتنو لے گا ویدی آیات کا مطلب تپوستے ہو کہ اولم یرو ان سما الارض کانت رتقا ففتقناهما اسمان ازمک بستو نما اٹھو دی تپوستے ہو اگر چراغ دیوتی چ اسما کانت رتقا ففتقا اللہ بالمطر اسمان بستون واللہ پا باران سی والارض کانت رتقا ازمکا بدو بدخن ففتقا اللہ بالنبات اللہ دا سیری کا پا نباتات ابن مسعود سے ابتدا واپس ہوئل وی الان عرفتو بأن عبداللہ ابن عباس نعمت ترجمان القرآن دیر خپو شو کہ عبداللہ عباس سے بہترین ترجمان القرآن وی د دین پس ابن عباس سے شپږ دیش کال په دنیا جنگ دیو